دن بالکل لیکن خراب ہو جاسی میاں نعیم اللہ سے براز ہے توجہ سوال عوام سوتے تو جفا کریں ہاں 15 دسمبر سرکل کبڈی ٹورنامنٹ سیریا دی سرزمین دی انشاءاللہ کبڈی دا سواد ہو سی خان ولی خان پٹھان سے مہربانی بھائی ڈرائیور تو منگا اللہ کا عنوان نظر ماچھی دا ڈرائیور نظر گول پہنچے مجوکا صاحب تشریف رکھو نہیں گڈو والی کبڈی پا رہا ہے یا پھر شرفی سرگو دے رہا گڈو خان اگر ناس جامے مجوکا سے میرے کل موجود نے فراز تو تازہ تازہ آئے 2000 روپیہ دکھے دے آپ نے 1000 دیا افتاب نور صاحب کی طرف ہونے 1000 دیا سہیل سلطان سبراز صاحب کی طرف ہو چوری امتیاز تاجے کے صاحب کی طرف ہو 1000 خان ولی خان بلادری یودی کی طرف ہو خان صاحب کی طرف ہو 2000 روپیہ دکھے دے آپ نے ہاں جی واہ جی واہ اگر طبیعت راضی ایک باری مہمانوں واسطے بھی تاڑی ہونی چاہیے چھٹے نہیں مجھے اتنا انعام مہمانوں کی طرف ہو واہ جی واہ زمان ایک سوسی کیا بات ہے قومی سعید علی کی طرف ہو بھی خان جی 2000 بڑے کرشد کی طرف ہو بھی آزاد بابر بھائی توجہ نہیں شرف نہیں نا ہلو ہلو اب آپ بڑا سائر پہ ہو جاؤ ہلو او بھائی مشرف کھڑے لینا یار جفا تیرا ہو گیا اسی مننے ہو گیا ایک کیڑی دائرے والی کونڈی ہے جے دائرے والی کونڈی ہوندی تو تیرا جفا مان لیا کسون بھی پھاؤ لئی تے کچھا بھی پھاؤ لئی اے دائرے والی کونڈی نے پہلی 5 جڑیاں نا آئے جڑے بھائی 200 روپیہ بھر کے آئے بیٹھے انہاں دے نال دیاں جھال تے یا مار اس تو بعد تینوں کھلی چھٹی ہے نہ گڈو تے تو بھج سکدا ہے 5 چاٹا تو پہلے نہ 5 چاٹا تو پہلے تو انہوں نپ سکنا ہے سہیل گوندل فیصلہ ٹھیک ہے نا اگر گال چنگی لگی ہے تے سپراما اسٹیڈیم والے دے نام دی زوردار تاڑی اچھا تیری خوب ٹھپی ویسی تو جا تا صحیح گڈو خان پٹھان
यार पिछली दफा भी इन्हें गल हुई है इंतजामिया किदे गई है खिलाड़ियों नाम मरेंदी वधी खिलाड़ी अच जोश होंदा है वो लगते आते कोई बंदा आवाम दा नेड़े ना जावे नहीं तो नेक्स्ट असा ग्राउंड है कोई नहीं खिलाड़ी एक दूसरे मार करते पठान भी हो बिलादरी हो तो काम खराब कर रही है यार ये खिलाड़ी वापस का मसला है यार कोई बंदा बाहरों ग्राउंड च ना आवे यार ये कोई तरीका तो नहीं ये खिलाड़ी वापस का मसला है भाई खिलाड़ियों की तरफों ऐलान है पिछली दफा भी आवाम शीते कुरैशी मारे इस बारी फिर आवाम बात तबीजी कर रही है खिलाड़ी अगर खिलाड़ी मार भी छे बाहरों बंदा कोई ना ग्राउंड ज्यादा खलोवे और तू भी आ जा तू भी कुछ ले ला है हाँ हाँ गुड्डू खाने ने मार है उत्ते ने मार हाय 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 पठान है बोला के मैदान में जो कैसे है गोंदल साहब चौधरी अमायो कैसर गोंदल साहब खसूसी आमद चौधरी फैसल शहजाद राजा साहब इंशाअल्लाह ताला जिस तरह चार टीमां खेल रही हैं मंडी बाउलदीन का कप्तान चौधरी सोहेल अनवर गोंदल सीरा फकरे के शबीर गुजरात क्लब का कप्तान अली बड़ा चाप कुठारा चनाब जिला गुजरात सरगोदा जिला सरगोदे का कप्तान काशी सरगोदे वाला और शेखपुरे क्लब का कप्तान सुलेमान सुल्ली कुम्हार रखा घोड़ा और इंशाअल्लाह ताला गोंदल स्टेडियम से मोटरसाइकिल की कामयाबी कुरानदाजी के बाद आप पेश खिदमत उबरे का टिकट बदलिया कुरानदाजी 500 रुपया एंट्री फीस टिकट हो सी कुरानदाजी वास्ते नहीं हेलो यार गुड्डू खान ठंडा खलाए वो प्यादा है मेरी पठान प्यादरी पंजाबी पिरा मैं कबड्डी अच्छी खेलिया खिलाड़ी जोश होंदा खिलाड़ियों चो लग जाते एक दूसरे लिहाजा आवाम का कोई हक नहीं बनता उतों खिलाड़ियों मारना तुसी ये वेख लो सपोज तुहाडे विच खत्म हो जाती ने जिवें तुसी इन्ने लड़ते रहे यार ते जेड़े खिलाड़ी नाल मैं होता मेरी वजह तो मेरे फाइन मेरे दोस्तों ज्यादती की मैं उस खिलाड़ी तो माजरत मंगना और तहे दिल नाल माफी चाहना और गुड्डू खान पठान के अच्छे इंसान वास्ते जोरदार ताली गुड्डू खान शीशराग से दरबारी चौधरी सोहेल गोंदल सीरा से हम दोनों जनाब इज्जत बॉल